मेरा नाम फ़ातिमा है। मेरे घर में मेरी 2 छोटी बहनें और अम्मी-अब्बू हैं। ये उन दिनों की बात है जब मैं 16 साल की बच्ची थी और हम एक छोटे से गांव में रहा करते थे। हम एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, जिस वजह से अब्बू मेहनत मज़दूरी करके जो थोड़ा बहुत कमाते थे, हमारा घर का खर्चा भी उसी से निकलता था। काफ़ी बार हम बिना खाए भी सो जाया करते थे। उस वक्त की बढ़ती हुई महंगाई और अब्बू की आम सी तनख्वाह में हमारा गुजारा वैसे ही बहुत मुश्किल था कि हम बहनों की पढ़ाई के बारे में सोचना तो बहुत दूर की बात थी। जैसे तैसे करके वक्त तो निकल रहा था। हम परेशान भी थे, मगर इस बात का सुकून था कि हम सब साथ हैं। उन्हीं दिनों अब्बू के बचपन के दोस्त शहर से वापस आए। उनसे मिलकर अब्बू तो बहुत खुश हुए, लेकिन उससे ज़्यादा खुशी इस बात की थी कि इस बार वो अपने घर वालों को अपने साथ शहर लेने। उनसे मिलकर अब्बू और हम सब बहुत ही खुश थे, और सबसे ज़्यादा खुशी की बात तो ये थी कि इस बार वो गांव अपने घर वालों को अपने साथ शहर ले जाने के लिए आए हैं। ये खुशखबरी सुनते ही अब्बू ने उन्हें रात की दावत पे बुला लिया। शाम को चाचा और उनके घर वाले हमारे घर दावत पे आए। हम सब ही खुशी में मौज कर रहे थे। अब्बू चचा के साथ बाहर आंगन में बैठ के बातें कर रहे थे और चचा उन्हें अपने शहर के सारे किस्से सुना रहे थे। चाची अम्मी के साथ किचन में बैठ के उन्हें शहर में क्या करना है और क्या नहीं, इन सब के बारे में बता रही थी, और हम बच्चे भी अपनी ही मस्ती में मगन थे। इसी बीच खाना तैयार हो गया और अम्मी और हम मिलकर लगाने लगे। सब मिल बांट कर खा पी रहे थे कि खाने के बीच चचा ने अब्बू को ये मशवरा दिया कि उन्हें भी चचा के साथ शहर जाकर काम करना चाहिए, क्योंकि वो जितनी मेहनत मजदूरी यहाँ पे एक छोटी सी फैक्ट्री में करते हैं, उतनी ही अगर वो शहर की किसी बड़ी फैक्ट्री में करें तो एक अच्छी तनख्वाह कमा सकते हैं और हम घर वालों को एक अच्छा मुस्तकबिल दे सकते हैं। अब्बू ने बिना सोचे समझे ही ना कर दी। उनका कहना था कि वो हम बहनों और अम्मी को अकेला छोड़कर शहर कैसे चले जाएं। किसी हद तक अब्बू अपनी जगह बिल्कुल ठीक थे। ये बात सुनकर चचा ने कुछ नहीं कहा और बस ये कहा, मैं 1 हफ्ते तक यहीं हूँ। अगर उस बीच तेरा माइंड बदलता है तो तू मेरे पास बिला झिझक आ सकता है। जिस तरह मैं फैक्ट्री में काम करता हूँ, मैं अपने मैनेजर से कह के तुझे भी वहाँ पे काम पे लगवा सकता हूँ। ये बात तो इस बात के आखिर में ख़त्म हो गई, लेकिन हम सब के दिल में ये बात बैठ गई कि अब्बू ने मना कर दिया। चाचा और उनके घर वाले तो घर चले गए, लेकिन उनके जाने के बाद हमने और अम्मी ने मिलकर अब्बू को मनाने की बहुत कोशिश की, मगर अब्बू नहीं माने। और मानते भी क्यों, वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक थे। जैसे तैसे 1 हफ्ता तो गुजर ही गया। अगले दिन चचा शहर के लिए रवाना होने वाले थे। जाने से पहले चचा एक बार फिर अब्बू से हमारे घर मिलने आए। हम सब बैठकर खाना ही खा रहे थे कि चचा ने फिर से एक मशवरा दिया और कहा कि तू नहीं चलना चाहता, मैं ये बात समझता हूँ। घर वालों की फ़िक्र बहुत बुरी चीज़ है। मैं भी वहाँ हर टाइम इनके बारे में ही सोचता रहता था, इसीलिए तो मैंने ज़्यादा मेहनत करके ओवर टाइम करके एक घर बनाया ताकि इन्हें यहाँ से लेकर अपने पास रख सकूँ। लेकिन अगर तू चाहे तो मैं फ़ातिमा को अपने साथ लेके जा सकता हूँ। मेरी बीवी को मैंने वहाँ पे मेरे साहब के घर नौकरी पे लगा दिया है। उसी तरह फ़ातिमा को भी मैं साहब के घर या अपनी फैक्ट्री में मज़दूरी पे लगा सकता हूँ। मेरी फैक्ट्री में औरतें भी काम करने आती हैं। उस वक्त तो ये बात सुनकर हमें कुछ समझ नहीं आया और मैं खुद अपने आप में बहुत हैरान थी, क्योंकि ये कोई छोटी मोटी बात नहीं थी। शहर जाना एक बहुत बड़ी बात है और वहाँ जाकर रहना बिना किसी जान पहचान के और काम करना, ना बाबा ना, मुझे तो कुछ समझ नहीं आया। मगर चचा ने कहा, तुम फ़िक्र ना करो, अगर तुम फ़ातिमा को मेरे साथ भेजोगे तो वो हमारे साथ हमारे घर में रहेगी। जिस तरह मेरी बीवी काम करने जाएगी तो उस तरह वो भी काम करने चली जाया करेगी। हम उसका अपनी बेटी जैसा ख्याल रखेंगे। मगर
कम से कम उसके कमाने से तुम लोगों का घर का खर्चा अच्छे से निकल जाया करेगा। चाचा की ये बात सुनकर मेरे दिल में भी एक उम्मीद सी जागी कि शायद वो ठीक कह रहे हैं। जिस तरह वो मेहनत कर कर अपने घर वालों के लिए घर बना सकते हैं, अपने बच्चों के लिए बेहतर मुस्तकबिल खड़ा कर सकते हैं, मैं भी अपनी छोटी बहनों के लिए बड़ी बहन होने का फ़र्ज़ तो निभा ही सकती हूँ। और फिर अब्बू बूढ़े हो रहे हैं, आखिर कब तक वो मेहनत मज़दूरी करते रहेंगे। बस यही मेरी सोच थी कि मैंने चाचा से खुद कहा कि आप ठीक कह रहे हैं, मैं आपके साथ चलने के लिए तैयार हूँ। मगर अब्बू ने साफ मना कर दिया कि वो अपनी बेटी को शहर में कैसे जाने दें, वो भी अकेले। चाचा ने कहा, तू पागल हो गया है क्या, ये अकेली कहाँ है, हम सब इसके साथ हैं। और चाची ने मेरा हाथ पकड़ के कहा, हाँ भाई साहब, हम इसके साथ हैं, ये हमारे साथ रहेगी। अगर आप अपना माइंड बदलते हैं तो कल सुबह हम इसे अपने साथ ले जाएंगे। बस इसके बाद खाना खाकर वो लोग अपने घर चले गए। लेकिन हम सब इन सब सोचों में पड़ गए कि अब क्या करें। अब्बू तो मान ही नहीं रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं अम्मी इस बात को समझ गई और मेरे दिल में मची इस हलचल को समझ गई कि अब मैं सच में कुछ करना चाहती हूँ। और क्यों ना करूँ, आखिर मैं उस घर की बड़ी बेटी हूँ। अब्बू इससे पहले कुछ कहते या मुझे मना करते या मुझे कुछ और समझाने की कोशिश करते, अम्मी ने मुझे साफ कह दिया, जाओ तुम अपना सामान पैक करो। और मैं अपने कमरे में जाकर अपना सामान पैक करने लग गई। अब मेरा इतना कोई सामान तो था नहीं कि पूरी रात काली हो जाए। थोड़ा सा सामान था, पैक करा और नींद पूरी करने सो गई। जब सुबह फजर के लिए उठी तो देखा अब्बू सामने बैठे हैं। अम्मी ने उन्हें मना लिया था और उन्होंने मुझे इजाज़त देते हुए कहा, बेटा तुम जो सोचकर जा रही हो मुझे उस पर फ़क्र है, मगर एक वादा करो कि तुम अपना हमेशा ख्याल रखोगी। ये कहते हुए उनकी आंखें नम हो रही थी और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या कहकर उन्हें जवाब दूँ। मैंने बस इतना कहा कि आप मुझ पे जिस भरोसे के साथ भेज रहे हैं, मैं उस भरोसे को कभी टूटने नहीं दूँगी और बहुत मेहनत करूँगी, अपनी बहनों को एक अच्छा मुस्तकबिल दूँगी। इन्हीं सब में दिन निकल आया था। रवाना होने का वक्त सामने आ खड़ा था। हम ट्रेन स्टेशन गए। चाचा और उनके घर वाले वहाँ ऑलरेडी मौजूद थे। मुझे देखकर उनके बच्चे तो बहुत खुश हुए और चाची ने मेरे सर पे हाथ रख के कहा, अब ये मेरी ज़िम्मेदारी है। अम्मी तो खुश थी क्योंकि उन्हें पता था चाची मेरा बहुत ख्याल रखेंगी। बस फिर क्या था, हम ट्रेन में बैठे और शहर के लिए रवाना हो गए। पूरा दिन और पूरी रात बिताकर ट्रेन में आखिर हम शहर पहुंच गए। शहर पहुंचकर वहाँ की भीड़, ऊंची इमारतें, गाड़ियाँ देखकर मैं तो दंग रह गई। क्योंकि हम सफ़र में काफ़ी थक चुके थे, चाचा ने हमें डायरेक्ट घर जाने का कहा और हम उनके साथ घर चले गए। घर जाकर हमने थोड़ा आराम किया, खाना खाया और फिर हम शाम को बाहर घूमने निकल गए। हम साहिल किराने भी गए। हमने बहुत सी चीज़ें देखी, बहुत ऊंची इमारतें, वो रोड, वो भीड़, वो सब देखकर मुझे बस एक चाहत थी कि मुझे भी इन लोगों जैसा बनना है, मुझे भी अब कुछ करके दिखाना है। यहाँ शहर आकर मैंने जो बड़ा कदम उठाया है, अब पीछे हटने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, बस आगे बढ़ते जाना है। अगले दिन मुझे चचा के साथ उनके फैक्ट्री जाना था क्योंकि वो मैनेजर से बात कर चुके थे कि वो अपनी भतीजी को वहाँ लाएंगे और मज़दूरी के लिए लगाएंगे। सुबह हो गई थी, हम नाश्ता कर रहे थे कि चचा ने मुझे तैयार होकर फैक्ट्री जाने के लिए कहा। खाना खाते ही मैं फ़ौरन तैयार हो गई और हम फैक्ट्री के लिए निकल गए। वहाँ पहुँचकर वो मुझे मैनेजर के पास लेके गए। हम इससे पहले कुछ कहते या चचा मेरे बारे में मैनेजर से कुछ बात कहते, पीछे से उनके सेठ आ गए। उन्हें देखकर चचा खामोश हो गए और उन्होंने कुछ नहीं कहा। मैनेजर ने भी उन्हें आंखें दिखा के कह दिया कि हम बाद में बात करते हैं। सेठ के आते ही चचा ने उन्हें सलाम करा और चचा को देखकर मैंने भी उन्हें सलाम कर दिया। सेठ ने बड़े प्यार से मेरे सर पे हाथ रखा और कहा, खुश रहो।
اور اس کے بعد میں اور چچا اس کمرے سے نکل گئے۔ چچا مجھے فیکٹری کی کینٹین میں بٹھا کر چلے گئے اور کہہ کے گئے کہ وہ چھٹی میں مجھے ساتھ لے کے جائیں گے، اور اگر اس سے پہلے مینیجر سے بات ہو گئی تو بہت ہی اچھا ہوگا، اور وہ کام کے لیے نکل گئے۔ میں کینٹین میں بیٹھے اکیلے بس یہی سوچ رہی تھی کہ میں کیا کروں، کیا میرا کام ہوگا کہ نہیں ہوگا، مجھے اور کتنا انتظار کرنا پڑے گا۔ مگر دل میں ایک اور بھی سوچ تھی کہ ابھی تو پہلا ہی دن ہے، اب جب میں نے قدم اٹھایا ہے تو تھوڑا بہت تو سہنا پڑے گا۔ اتنے میں چچا کا بریک ٹائم ہو گیا اور وہ میرے پاس کینٹین میں آئے۔ وہ میرے پاس آئے ہی تھے کہ مینیجر اور سیٹھ ایک ساتھ میری طرف آ رہے تھے۔ سیٹھ نے چچا سے کہا، یہ تمہاری بھتیجی ہے، میں نے سنا کہ تم اسے یہاں پہ کام پہ لگوانے آئے ہو۔ چچا نے بھی کہا، جی، یہ میرے بچپن کے دوست کی بیٹی ہے، ان کے گھر کے حالات اچھے نہیں، اس لیے میں اسے شہر لے آیا کہ یہاں پہ کام کرے گی اور اپنی محنت کے پیسوں سے اپنی بہن اور اپنی خود کی زندگی سنوار سکے گی۔ سیٹھ نے مجھے دیکھ کر کہا، کیا تم میرے گھر کام کرو گی؟ میں نے چچا کو دیکھا حیرانگی کی نظر سے، کیونکہ مجھے تو کچھ سمجھ ہی نہیں تھا کہ میں کیا جواب دوں۔ سیٹھ نے چچا سے کہا، تمہاری بیوی بھی میرے گھر کام پہ آتی ہے، اور تمہیں تو پتہ ہے میری بیوی بہت سالوں پہلے ہی انتقال کر گئی اور میرا اکلوتا بیٹا اپنے ماموں کے گھر رہتا ہے، اسے وہاں کسی آسائش کی بھی کمی نہیں، ہر مہینے میں اسے اس کے خرچے کے پیسے دے دیتا ہوں، مگر میرا خیال رکھنے میرے گھر میں کوئی نہیں۔ تمہاری بیوی اور ایک نوکرانی آ کے جھاڑو پوچھا برتن کپڑے دھو جاتے ہیں، لیکن میرا کھانا، میرا خیال، میری ابے یار، نو، اتنا سارا تھا، شٹ فک، او گاڈ تمہاری بیوی اور ایک نوکرانی میرے گھر کا جھاڑو پوچھا برتن اور کپڑے تو دھو جاتی ہیں، لیکن مجھے گھر کے ہاتھ کا بنا کھانا تو نہیں نصیب ہوتا۔ اس بڑھاپے میں کیا ہی بناؤں، کیسے خود کا خیال رکھوں، دوائیاں کھانا تک یاد نہیں رہتی۔ بس اب کوئی ایسی بچی چاہیے جو یہ سب میرے لیے کر سکے، اور اگر تم چاہو میں اپنے ڈرائیور کو بھیج کر اس بچی کو پک کروا کے رات کو ڈراپ بھی کروا دیا کروں گا، یا پھر یہ تمہاری بیوی کے ساتھ ہی صبح آ کے شام کو چلی جایا کرے گی، اور اس بیچ یہ میرا سارا کام کر کے رکھ دے تاکہ جب میں گھر جاؤں تو مجھے سب کچھ کرا ہوا ملے۔ ویسے تو یہ کام اتنا مشکل بھی نہیں تھا، مگر اتنا آسان بھی نہیں تھا، نیا شہر، نئے لوگ، اور وہ بھی کسی کا گھر۔ سکون کی بات تو یہ تھی کہ چچی وہاں کام کرتی تھی۔ خیر، کینٹین سیٹھ کی یہ ساری باتیں سن کر چچا تو بہت حیران اور پریشان ہو گئے تھے، اور اس سوچ میں پڑ گئے کہ اب انہیں کیا جواب دینا چاہیے۔ مگر سیٹھ نے انہیں سمجھایا اور کہا، اتنی جلدی جواب دینے کی ضرورت نہیں، تم چاہو جتنا وقت لے سکتے ہو، اور اگر جواب نہ بھی ہوا تو بھی مسئلے کی کوئی بات نہیں، ہماری فیکٹری میں اور عورتیں بھی کام کرتی ہیں، بچیاں کام کرتی ہیں، یہ بچی وہاں پہ کام کر سکتی ہے، لیکن تم اس بارے میں ضرور سوچنا۔ یہ کہہ کر وہ اور مینیجر اپنے آفس کی طرف نکل گئے۔ بریک بھی ختم ہو گئی تھی، چچا بھی کام کے لیے چلے گئے، اور میں کینٹین میں پورا ٹائم بیٹھ کے بس یہی سوچتی رہی کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ ویسے تو یہ کام بہت مشکل نہیں، مگر اتنا آسان بھی نہیں۔ میں یہی سوچ رہی تھی کہ چھٹی ہو گئی اور ہم گھر چلے گئے۔ وہاں پہنچ کر آدھے پونے گھنٹے میں چچی بھی گھر واپس آ گئی، اور میں نے چچی کو سارا واقعہ سنایا۔ چچی نے مجھے صرف ایک مشورہ دیا کہ تم یہ کام کر سکتی ہو، تم یہی کرنے تو آئی ہو، اور پھر میں وہ تمہارے ساتھ ہوں گی۔ سیٹھ بہت اچھے انسان ہیں، اور انہوں نے مجھے یہ بھی بتایا کہ انہوں نے مجھے بتایا کہ کس طرح سیٹھ نے ایک حادثے کے ذریعے اپنی بیوی اور اپنی بچی کو کھو دیا۔ یہ سن کے مجھے دکھ ہوا کہ وہ اکیلے زندگی گزار رہے ہیں۔ میں چاہتی تھی کہ اب میں وہاں کام کروں، اور اگلے دن صبح میں چچی کے ساتھ سیٹھ کے گھر کام کرنے چلی گئی۔ فی الحال تو سیٹھ وہاں ناشتہ کر رہے تھے، اور کیونکہ میں ساتھ تھی تو آج ہمیں وہاں پہنچنے میں تھوڑی سی دیر بھی ہو گئی۔ مجھے دیکھ کر سیٹھ بہت خوش ہوئے، اور انہوں نے کہا، چلو اب تم آ گئی ہو تو مجھے روز گھر کا کھانا کھانے کو ملے گا۔
جس کے جواب میں نے انہیں یہ کہا تو چلیں پھر ابھی سے ہی شروع کرتے ہیں، اور ان کے لیے کچن میں ناشتہ بنانے کے لیے چلی گئی۔ چچی نے مجھے ساری چیزوں کا بتایا، کون سی چیز کہاں پڑی ہے اور کہاں نہیں، اور سارے گھر کے بارے میں بتایا۔ میں نے ساری چیزیں اچھے سے نوٹ کر لی تھیں کیونکہ میں اب اچھا کمانا چاہتی تھی اور سیٹ کا خیال رکھنا بھی چاہتی تھی۔ اب میرے پاس صرف ایک مقصد نہیں، دو مقصد تھے، اچھا کام کرنے اور محنت کرنے کے۔ میں دن رات محنت کر کر سارا کام کرتی تھی۔ سیٹ کا ہر کام ان کے بولنے سے پہلے ہی کر دیا کرتی تھی تاکہ انہیں کسی چیز کی تکلیف نہ ہو۔ ایک دن ان کی طبیعت خراب ہو گئی، انہیں بہت تیز بخار تھا۔ میں نے چچی سے کہا کہ وہ گھر چلی جائیں، بچے ویٹ کر رہے ہوں گے، اور میں خود وہاں رک گئی۔ انہیں اتنا تیز بخار تھا، میں پوری رات ان کے سرانے بیٹھ کر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کرتی رہی۔ تھوڑا بہت بخار کم ہو رہا تھا۔ بخار کم ہوتے ہی انہیں تھوڑی چین کی نیند آئی۔ وہ اٹھ نہ جائیں یہی سوچ کر میں ان کے سرانے ہی بیٹھی رہی۔ کب میری آنکھ لگ گئی اور میں ان کے قدموں میں سو گئی مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ صبح جب آنکھ کھلی تو وہ میرے سر پہ ہاتھ پھیر رہے تھے اور مجھے کہنے لگے، تم پاگل ہو، اتنی ٹھنڈ میں زمین پہ بیٹھے بیٹھے سو گئی، جا کے آرام سے کمرے میں سو جاتی، اس گھر میں اتنے کمرے ہیں، ویسے بھی یہاں رہتا کون ہے۔ اس ایک رات ان کے گھر میں رہ کے مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ یہ صحیح کہہ رہے ہیں۔ اتنے بھرے گھر اور اتنے سارے کمروں کا کیا فائدہ جب وہاں پہ کوئی اور رہتا ہی نہیں۔ میں یہی سب سوچتے سوچتے ان کے لیے سوپ بنانے کچن میں چلی گئی۔ میں سوپ بنا کر کمرے میں جا ہی رہی تھی کہ ان کا اکلوتا بیٹا فیصل وہاں پر آ گیا۔ ان کی خراب طبیعت دیکھ کر فیصل نے یہ فیصلہ کیا کہ اب وہ اسی گھر میں رہے گا۔ یہ بات سن کر میں تو بہت خوش تھی کیونکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں سیٹ کے اکیلے ہونے پر افسوس کر رہی تھی اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کر رہی تھی کہ کاش ان کا اکلوتا بیٹا ہی ان کے پاس رہ جاتا تو انہیں اتنی ساری راتیں اس طرح کالی نہیں کرنی پڑتی، وہ بھی اکیلے۔ کل رات تو میں تھی، لیکن اگر میں بھی نہ ہوتی تو پھر کیا ہوتا؟ کون ان کے بارے میں سوچتا یا خیال رکھتا؟ خیر، اب تو میں بہت خوش تھی کیونکہ فیصل یہیں رہنے والے تھے، اور جس طرح میں سیٹ کے لیے سارا کام کرتی تھی اسی طرح اب میں فیصل کے لیے بھی کھانا بناؤں گی اور ان کے کپڑے پریس وغیرہ کر کے رکھ دیا کروں گی۔ فیصل میری بہت عزت کرتے تھے، سیٹ میری بہت تعریف جو کرتے تھے۔ فیصل کو ہمیشہ اس بات سے ملال تھا کہ میں کس طرح ان کے ابا کا خیال رکھتی ہوں۔ وہ میری بہت عزت کرتے تھے اور ہمیشہ کہتے تھے کہ میں تمہیں بہت ایڈمائر کرتا ہوں، جب میں نہیں تھا تم نے میرے ابا کا خیال تب رکھا، اور میں بس کہتی تھی کہ یہ میرا کام ہے۔ میں جب یہاں آئی تھی تو انہوں نے یہی کہہ کر مجھے یہاں کام پہ رکھا کہ انہیں کوئی ایسا چاہیے جو ان کا خیال رکھ سکے۔ میں بس ان کی بیٹی ہونے کا فرض نبھا رہی ہوں کیونکہ وہ مجھے اپنی بیٹی جیسا مانتے ہیں۔ اسی طرح ایک سال ہو گیا تھا اور سیٹھ نے مجھے کہا کہ کیا مجھے پڑھنے کا شوق ہے، کیونکہ میں تو اب اچھا کما رہی تھی اور میری دونوں بہنیں ایک اچھے اسکول میں جا رہی تھیں۔ میں نے انہیں انگلش میڈیم اسکول میں ایڈمیشن دلا دیا تھا۔ ہمارے گھر کی چھت بھی پکی ہو گئی تھی۔ میرے گھر والے بہت سکون سے رہ رہے تھے۔ اس ایک سال میں نے اتنا کما لیا کہ اب میرے گھر والوں کو غربت نہیں دیکھنی پڑتی تھی، نہ بنا کھائے سونا پڑتا تھا، اور میں بھی یہاں بہت اچھی تھی، زندگی گزار رہی تھی، خوش تھی۔ جب سیٹھ نے مجھ سے پوچھا کہ مجھے پڑھائی میں انٹرسٹ ہے کہ نہیں تو میں نے کہا ہے تو، مگر میں کیا کروں، میں جتنا کماتی ہوں وہ میرے گھر والوں پہ چلا جاتا ہے اور مجھے اس بات کا کوئی ملال بھی نہیں کیونکہ انہی کا خیال رکھنے تو میں یہاں آئی تھی۔ سیٹھ بہت خوش ہوئے اور کہا مجھے تم سے اسی جواب کی امید تھی، لیکن تم بھی پڑھ سکتی ہو، اور انہوں نے میرا ایڈمیشن ایک کالج میں کروا دیا، اور اس سے پہلے میرے میٹرک وغیرہ کا سارا خرچہ انہوں نے اٹھایا۔ میں نے ایک ہی وقت 9 اور میٹرک کے سارے ایگزامس دے کر کالج میں ایڈمیشن لے لیا۔ میں نے گریجویشن کی، اور اسی بیچ کب فیصل کو مجھ سے محبت ہو گئی انہیں بھی پتہ نہیں چلا۔ میں تو ویسے ہی بے خبر تھی کیونکہ میرے لیے تو میں نے انہیں کبھی اس نظر سے دیکھا ہی نہیں تھا۔ کیا کہتی، میں تو وہاں کام کرتی تھی،
मगर न जाने कैसे सेठ ने फैसल की आंखों में मेरे लिए प्यार देख लिया, और एक दिन जब फैसल घर पे नहीं थे तो मुझसे पूछा, क्या तुम मेरे बेटे के बारे में कुछ सोचती हो? उस वक्त तो मुझे समझ नहीं आया कि सेठ कहना क्या चाहते हैं, मगर जब उन्होंने खुले अल्फाजों में पूछा कि मुझे ऐसा लगता है कि फैसल तुम्हें चाहने लगा है, लेकिन क्या तुम उससे चाहती हो? मुझे तो समझ ही नहीं आया कुछ, क्योंकि मैंने ऐसा नहीं सोचा था। मैंने साफ इनकार कर दिया कि आप ऐसा कैसे कह सकते हैं, मैंने ऐसा कभी कुछ नहीं सोचा। हाँ, मैं फैसल की इज़्ज़त ज़रूर करती हूँ, लेकिन उन्हें चाहने के बारे में मैंने अब तक नहीं सोचा। सेठ ने जवाब दिया, लेकिन मेरा बेटा फैसल तो तुम्हें पसंद करता है, क्या उसने तुमसे कुछ कहा? उन्होंने मुझसे कभी कुछ कहा नहीं और मैंने यही सेठ को बता दिया, लेकिन उन्होंने कहा, उन्होंने फैसल की आंखों में खुद देखा है। अगर वो हमारी शादी कराए, मेरे घर वालों से बात करें, तो क्या मैं हाँ कहूँगी? मैं खुश रहूँगी? मैं उस घर में अब 5 साल से रह रही थी। वो घर मेरा अपना ही घर था। बेशक मैं शाम को चली जाया करती थी, लेकिन मेरा आधे से ज़्यादा दिन तो उसी घर में गुजरता था, उसी घर के लोगों में गुजरता था। मैं बहुत कंफ्यूज थी। मैंने घर जाके चाची से बात की, क्योंकि अम्मी के बाद एक वही तो थी अब जो 5 साल से मेरा सारा दुख दर्द तकलीफ़ समझ रही थी और सुन रही थी। मेरी सारी बातें चाची ने चचा से कहीं, और चचा ने अम्मी अब्बू को शहर बुला लिया। उनके आते ही जब उन्होंने सेठ से मुलाकात की, तो सेठ ने मेरा रिश्ता फैसल के लिए मेरे अम्मी अब्बू से मांग लिया। अम्मी अब्बू ने जब मुझसे पूछा तो मैं तो खुद ही इतनी कंफ्यूज थी कि मैं क्या जवाब देती। अम्मी अब्बू भी बहुत परेशान थे कि इतने बड़े घर में अपनी बेटी का रिश्ता कैसे दे दें, लेकिन सेठ ने उन्हें समझाया कि ये ज़ात पात छोटी सोच होती है। मैं ऐसा नहीं सोचता, और मेरा बेटा तो खुद आपकी बेटी फातिमा को पसंद करता है। 5 साल से ये हमारे साथ रह रही है, इसे सब पता है हमारे घर का। बस फिर क्या था, मेरी और फैसल की शादी हो गई। हम बहुत खुश हैं। सेठ ने मुझे अपनी बेटी की तरह रखा, और अब मैं इस घर की बहू हूँ। बस कहते हैं ना, नीयत अच्छी हो तो अल्लाह ताला सब कुछ अच्छा कर ही देता है।